अस्सलाम वालेकुम क्लास। आज का हमारा सबक जमात नहम की किताब से लिया गया सबक नंबर 8 कतबा के मुसन्निफ़ ग़ुलाम अब्बास का तारुफ़ करेंगे। ये तारुफ़ इस हवाले से भी इंतहाई अहम है कि इसमें से पेपर में MCQs और शॉर्ट सवाल आ सकते हैं, इसलिए हम इसके तमाम निकात को तफसील से पढ़ेंगे। ग़ुलाम अब्बास अफसाना निगार भी हैं, नावल निगार भी हैं और बच्चों के मुसन्निफ़ भी हैं। इसके अलावा इनकी तारीख़ पैदाइश और वफ़ात के बारे में पढ़ेंगे। इनकी तारीख़ पैदाइश 1909 है और तारीख़ वफ़ात 1982 है। ग़ुलाम अब्बास अमृतसर में पैदा हुए, जो कि मशरक़ी इंडिया है। दयाल सिंह हाई स्कूल लाहौर से इन्होंने मैट्रिक पास किया। बाद इसके अलावा इन्होंने अलूम शर्किया अब क्या होता है, वो अलूम जिनकी इब्तिदा मशरिक़ से हुई हो के इम्तहानात पास किए। लिखने लिखाने का शौक़ इन्हें बचपन ही से था, यानी कि बचपन ही से ये अफसाना नगारी की तरफ आ चुके थे। इनका शौक़ था और इसी शौक़ को इन्होंने अपनी जवानी में अरूज तक पहुँचाया। इब्तदाई उम्र में यानी छोटी ही उम्र में गैर मुल्की अफ़सानों के तराजम किए। गैर मुल्की अफ़सानों के तराजम से यहाँ पे ये मुराद है कि जो दूसरी ज़बानों की अफ़साने थे, उनके तर्जमे इन्होंने अपनी ज़बान में किए। बच्चों के रिसाले फूल और ख़वातीन के रिसाले तहज़ीब नस्वा के मदीर है। अब यहाँ पे ये एक अहम MCQs भी हो सकता है। एग्ज़ामिनर आपसे पूछ सकता है कि ये किन रसालों के मदीर रहे, या वो ये कह सकता है कि फूल और ख़वातीन के रिसाले के अलावा ये किस रिसाले के मदीर रहे। तो इस लिहाज से ये वाला इस पॉइंट को आपने अच्छी तरह ज़हन नशीन कर लेना है। 1938 में ऑल इंडिया रेडियो से मुंसलिक हो गए, यानी कि इन्होंने वहाँ पे नौकरी शुरू कर ली या वहाँ से ये उनके साथ ये वाबस्ता हो गए। 1947 में पाकिस्तान का क़याम अमल में आया तो ग़ुलाम अब्बास भी पाकिस्तान में आ गए। जैसे कि हमने इब्तिदा में पढ़ा है कि वो मशरक़ी इंडिया में पैदा हुए थे, इसलिए जब पाकिस्तान मार्ज़े वजूद में आया तो वो भी पाकिस्तान आ गए। कुछ अरसे बाद पंजाब एडवाइज़री बोर्ड ने इनकी अदमी खिदमात के इतराफ़ के तौर पर नकद इनाम से नवाजा। अब ये यहाँ पे लिखा हुआ है पंजाब एडवाइज़री बोर्ड, तो ये क्या है? एक ऐसा बोर्ड है जिसमें एक कमेटी तश्कील दी जाती है और अदबी खिदमात के इतराफ़ के तौर पर जिन लोगों के नुमाया कारनामे जो लोग सरअंजाम देते हैं, इनकी खिदमात के इतराफ़ के तौर पर इन्हें इनामात दिए जाते हैं। इसी तरह का एक इनाम हुकूमत पाकिस्तान ने ग़ुलाम अब्बास को भी दिया, जिसका नाम है सितारा इम्तियाज़ का एजाज़ पेश किया। अब ये भी एक यहाँ पे अहम MCQs हो सकता है। ग़ुलाम अब्बास उर्दू अफ़सानवी अदब में क्लासिक का दर्जा रखते हैं, यानी मेयारी इनका जो अफ़साने हैं वो एक मेयारी अफ़साने हैं। अब अफ़सानवी अदब से क्या मुराद है? अब आपको स्टूडेंट सबसे पहले ये पता होना चाहिए कि अफ़साना क्या है। अफ़साना एक मुख्तसर शॉर्ट स्टोरी है जिसे हम एक ही नशस्त में पढ़ सकते हैं। अब यहाँ पे सवाल ये पैदा होता है कि अफ़साने और नावल में फ़र्क क्या है। अफ़साने को हम कह सकते हैं कि ये छोटी कहानी होती है और एक ही नशस्त में बैठकर इसको हम पढ़ सकते हैं, और जबकि नावल एक तवील कहानी होती है और उसको एक ही नशस्त में बैठकर पढ़ना ज़रा मुश्किल काम है। तो अफ़साने को आप ये कह सकते हैं कि ये छोटी कहानी है, इसमें किरदार थोड़े होते हैं और एक ही मौजू पर बात होती है। आपकी इस लेवल तक अफ़साने का हम यही तारुफ़ करेंगे। अफ़साने के बारे में आपको मज़ीद नेक्स्ट क्लासेस में बताया जाएगा। इनकी अहम तसानीफ़ में 3 अफ़सानवी मजमूए हैं। अब ये भी एक अहम MCQs हो सकता है कि इनके कितने अहम तसानीफ़ में 3 अफ़सानवी मजमूए हैं, आनंदी, कनरस और जारे की चांदनी। आप इसको भी अहम निकात के तौर पर लेंगी कि ये एक अहम MCQs हो सकता है। जबकि 3 नावलेट गोंदनी वाला तकिया, जज़ीरा सुखने वरा और दनक शामिल है। अलावा ज़िया इन्होंने फ़ील्ड मार्शल सदर अयूब खान की किताब, अब ये भी कि वो किसकी किताब थी? सदर अयूब खान की किताब थी। अब किताब का क्या नाम था? फ्रेंड्स नॉट मास्टर का उर्दू तर्जमा ये है, जिस रिज़्क़ से आती हो परवाज़ में कुताही के नाम से किया। अब शुरू में हम पढ़ चुके हैं कि इन्होंने बहुत से अफ़सानी मजमूओं के तराजम किए थे, तो यहाँ पे वो बता दिया गया है कि बुक थी फ्रेंड्स नॉट मास्टर और उसका उर्दू में तर्जमा किया गया। अब यहाँ पे एक सवाल ये भी हो सकता है, इसलिए भी आपको इसको ज़हन नशीन रखना है कि हाल ही में फ़ील्ड मार्शल का एजाज़ जनरल आसिफ मनीर को मिला है। तो अब ये भी सवाल हो सकता है कि पहले फ़ील्ड मार्शल कौन थे और दूसरे फ़ील्ड मार्शल कौन हैं।
آگے اردو افسانہ نگاری میں غلام عباس کا اہم اور منفرد مقام ہے۔ افسانہ نگاری سے مراد ہے افسانوں کو لکھنا۔ ترقی پسند تحریک سے وابستہ نہ ہونے کے باوجود ان کے افسانوں میں ترقی پسندانہ رجحانات ملتے ہیں۔ اب ترقی پسند تحریک کیا تھی؟ ترقی پسند تحریک وہ تحریک ہے جس میں ایسا ادب لکھا جاتا ہے جس میں چھوٹے طبقے کے لوگوں کے جذبات کی عکاسی کی جاتی ہے، ان کی معاشی بدحالی کو بیان کیا جاتا ہے۔ اور اگر غلام عباس کے بارے میں بات کی جائے تو غلام عباس ایک ایسے ادیب ہیں کہ جنہوں نے ترقی پسند تحریک سے وابستہ تو نہیں تھے، لیکن ان کا بھی جو نقطہ نظر تھا وہ وہی تھا کہ انہوں نے ان کے دوسرے افسانے اگر ہم دیکھتے ہیں، نیکسٹ ہم فرسٹ ایئر میں پڑھیں گے اوور کوٹ، وہ بھی غلام عباس کا ہے۔ اس میں انہوں نے انسان کی بے بسی کو بڑی اچھی طریقے سے پیش کیا ہے۔ تو اب ہم بات کر رہے تھے ترقی پسند تحریک کی، تو اس تحریک کا کیا ہے کہ اس تحریک کے اندر غریب لوگوں کی آواز کو بلند کیا جاتا ہے، انہیں بنیادی حقوق دیے جاتے ہیں تاکہ وہ بھی معاشرے کے دوسرے لوگوں کے ساتھ مل کر اچھی زندگی گزار سکیں۔ اب یہاں پہ ہے کہ ترقی پسند تحریک سے وابستہ نہیں تھے وہ، تو ترقی پسند تحریک سے وابستہ ہی کچھ لوگوں کا، کچھ ادیبوں کا گروپ بنا ہوتا ہے جس میں وہ کیا کرتے ہیں کہ ایسا ادب پروموٹ کرتے ہیں، ایسا ادب لکھتے ہیں جس میں لوگوں کو، غریب لوگوں کو، یا آپ کہہ سکتے ہیں کہ چھوٹے طبقے کے لوگوں کی آواز کو بلند کیا جاتا ہے۔ تو غلام عباس کا تعلق اس گروپ سے نہیں تھا، لیکن پھر بھی ان میں وہ رجحان پایا جاتا ہے۔ انہوں نے زندگی کی صداقت اور فن کی لطافت کو یکجا کر کے نہ صرف اردو افسانے کی اس روایت کو زندہ رکھا جس کا آغاز منشی پریم چند سے ہوا تھا، کہ منشی پریم چند نے اس کی، آپ کہہ سکتے ہیں کہ ترقی پسند تحریک کے بانی روح رواں منشی پریم چند تھے۔ منشی پریم چند نے اس دور کے لوگوں کو اور ادیبوں کو، شاعروں کو اکٹھا کیا اور ان لوگوں کے، غریب لوگوں کے حالات کے بارے میں انہوں نے ایسا ادب تخلیق کرنا شروع کر دیا۔ تو انہوں نے کیا کیا کہ معاشرتی طور پر جو غریب تھے ان کے استحصال کے لیے استحصال ہوتا تھا، تو اس آواز کو بلند کیا، معاشی بدحالی کو بیان کیا۔ تو یہاں پہ یہ بات ہو رہی ہے کہ وہی انداز جو منشی پریم چند کا تھا اسی کو غلام عباس نے اپنی تحریروں میں زندہ رکھا، اپنی شخصیت کا رنگ اس میں بھر دیا، نیا رنگ بھر دیا۔ تو اس لیے اسی ترقی کی راہ پر گامزن بھی کیا۔ اس لیے کہا جاتا ہے کہ غلام عباس اس اردو افسانوی ادب کے آخری چراغ تھے جو پریم چند نے روشن کیا تھا، یعنی کہ غلام عباس جو ہیں وہ اردو افسانے میں جس پوائنٹ کو منشی پریم چند نے شروع کیا تھا اس کو آخر تک انجام تک کس نے پہنچایا ہے؟ غلام عباس نے۔ شامل کتاب افسانہ کتبہ ان کے افسانوں کے مجموعے آنندی سے مستعار ہے۔ مستعار کا مطلب ہے کہ ادھار لیا گیا، یا یہ علم بیان کی اصطلاح ہے، استعارہ اس کا ایک اہم رکن ہے مستعار۔ تو شامل کتاب افسانہ کتبہ ان کے افسانوں کے مجموعے آنندی سے مستعار ہے۔ اب جو آنندی ہے یہ ان کا افسانوی مجموعہ ہے جس میں سے لیا گیا ہماری کتاب کا یہ ایک افسانہ ہے کتبہ، جو ان کے وسیع مشاہدے اور باریک بینی کی عمدہ مثال ہے۔ اس کلاس میں ہم نے آج طالبات پڑھا ہے کہ غلام عباس کا تعارف، اور آپ نے اچھی طرح اس کو اہم نکات اس کے بنانے ہیں تاکہ ایم سی کیوز میں آپ کا کوئی بھی نمبر یہاں سے کم نہ ہو، اور یہ پیپر کے حوالے سے نہایت اہم سا حوالہ ہے۔